अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आप सबको वेलकम बैक कहती हूँ अपने उर्दू नॉवेल्स रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं नूर राजपूत का नॉवल सल्फाइट। लेकिन आज के एपिसोड से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माई चैनल, क्योंकि इसी तरह आपको फ्यूचर में भी मेरी वीडियोज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड ऑफ सल्फाइट। क्लास के नोटिस बोर्ड पर एक जमघटा था। स्टूडेंट्स ये जानने के लिए बेताब थे कि किन खुश नसीब स्टूडेंट्स की असाइनमेंट चैम्बर में पेश होने की सनद पा चुकी है। सारे स्टूडेंट्स प्रोफेसर जस्टिन को अपनी असाइनमेंट ईमेल कर चुके थे और एलिफ की हैरानी की इंतहा नहीं रही थी जब उसने अपने नाम के बाद रोहान जबेल का नाम नोटिस बोर्ड पर देखा था। सिर्फ 10 स्टूडेंट्स को असाइनमेंट मिली थी, जिनमें से सिर्फ दो की पास हुई थी, और वो दो लोग एल्फ ऑस्कर और रोहान जबेल थे। ये चैम्बर ऑफ डिस्कशन का अंदरूनी मंजर था। चैम्बर ऑफ डिस्कशन की ज़ाहिरी सूरत और तरतीब कमरा अदालत से मिलती थी। उस चैम्बर का एक सदर था, प्रोफेसर एल्बस, जो कि बड़े से मेज़ के पीछे एक ऊंची कुर्सी पर विराजमान था। उसके सामने दोनों तरफ स्टूडेंट्स की दो कितारें थीं। चैम्बर ऑफ डिस्कशन में हर तरह के मौजूआत पर बहस की जाती थी, चाहे वो साइंस से मुतालिक हों या फिर मज़हब से। पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद स्टूडेंट्स यहाँ अपनी रिसर्च पेश करते थे। यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया के अलावा बड़े बड़े मौक़ों पर शहर की मुअज़्ज़ज़ हस्तियों को बुलाया जाता था। पहले प्रेजेंटेशन एलिफ ने दी थी, जो मुकम्मल तौर पर तैयार थी और बेहतरीन अंदाज में अपने इर्तिका पर की गई तहकीक को पेश किया था। चेंबर में मौजूद स्टूडेंट्स और प्रोफेसर्स उसकी काबिलियत से वाकिफ़ थे, और जब रूहान जबेल स्टेज पर आया तो प्रोफेसर जस्टिन चौकन्ना हो गए थे। वो जानते थे ये लड़का कुछ नया करने वाला था, और म्यूटेशंस पर लिखी गई असाइनमेंट को जब उसे चेंबर में पेश किया, सब दंग रह गए थे। उसने इस तरह से हर चीज़ को बयान किया था कि किसी भी शख्स के जहन में कोई सवाल नहीं उभरा था। और जब म्यूटेंट्स पर उठने वाले एक सवाल के जवाब में ट्राइसोमी पर उसने अपनी मिसाल पेश की तो पूरा चेंबर हिल गया था। क्या वाकई वो एक म्यूटेंट है? पूरी यूनी में रिपोर्ट होने वाले इन 3 केसेस में से एक जो गैर मामूली सलाहियतें रखते हैं। एलिफ दंग रह गई थी। वो उसे क्या समझ रही थी और वो क्या निकला था। एलिफ ऑस्कर का नाम कहीं छुप सा गया था। पूरे चेंबर और डिपार्टमेंट में बस रोहान जबेल का नाम गूंज रहा था। मैं जानता था, बल्कि मुझे यकीन था कि तुम कुछ अलग करोगे। तुमने कर दिखाया मिस्टर रोहान जबेल। आज से तुम मेरे साथ काम करोगे, मेरी लैब में, लंदन की सबसे बड़ी लैब में, एक साइंसदान के तौर पर। प्रोफेसर जस्टिन की बात सुनकर रोहान हैरान हुआ था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि प्रोफेसर जस्टिन, जो एक साइंसदान भी था, वो उसे अपने साथ काम करने की ऑफर कर रहा था। ये उसके साथ क्या हो रहा था वो खुद नहीं जानता था। उसका नाम बनता जा रहा था। लोग उसके गिरविदा होते जा रहे थे। वो यहाँ ये सब करने नहीं आया था। वो तो इल्म हासिल करने आया था। अल नूर से दीनी और यूनिवर्सिटी से दुनियावी। लेकिन डॉक्टर बासत ने ठीक कहा था। वो तो यहाँ लोगों को पता कर रहा था। कैसे, क्यों, क्या चीज़ उसकी मदद कर रही थी वो खुद नहीं जानता था। इन 4 सालों में ऐसा पहली बार हुआ था कि एलिफ ने अपने नाम से ज्यादा किसी और के नाम की गूंज सुनी थी। वो 4 सालों से जेनेटिक्स पढ़ रही थी, लेकिन उसके पास इतना इल्म, इतनी मालूमात नहीं थी जितनी रोहान जबेल के पास थी। यकीन नहीं होता कि कोई इतना इल्म कैसे रख सकता है। वो रूहान के सामने खड़ी इस्तफसार कर रही थी। और मैं भी हैरान हूँ कि एक लड़की इतनी अच्छी रिसर्च कैसे कर सकती है। वो शरारत से कहकर मुस्कुराया था। एलिफ ने गौर किया था, वो वजीह था। उसके बात करने का अंदाज उसकी शख्सियत में वकार लाता था। ज़्यादा खुशफहम होने की ज़रूरत नहीं है। अभी फाइनल एग्जाम्स बाकी हैं, और यकीनन पिछले 4 सालों की तरह इस बार भी एलिफ टॉप करने वाली है। वो खुद को नॉर्मल करते हुए बोली थी। यकीनन एलिफ ऑस्कर टॉप करने वाली है। मैंने कब इनकार किया। विश यू गुड लक। वो मुस्कुराकर कहता आगे बढ़ गया था। उसे टॉप करने से कोई सरोकार नहीं था। वो ये काम बचपन से करता आया था। उसके नज़दीक अब उस चीज़ की कोई अहमियत नहीं थी। हाँ, अलबत्ता और बहुत से काम थे जो उसे सर अंजाम देने थे। तुमने अपने सल्फाइट खास होने का सबूत दे ही दिया। जानकर अच्छा लगा। अगले दिन वो अपनी पसंदीदा जगह पर उस फव्वारे पर बैठा था जिसके इर्द गिर्द परिंदे उड़ रहे थे और कभी नीचे बैठकर दाना चुगते थे। मैंने कुछ भी नहीं किया प्रोफेसर थॉमस, मुझे जो काम मिला था वही पूरा किया। तुमने चेम्बर को पहली बार में ही हिला दिया है मिस्टर जबेल। हैरान होता हूँ कि तुम आगे क्या करोगे। प्रोफेसर थॉमस भी उसके मुतासरीन में नजर आ रहे थे। देखते हैं प्रोफेसर, लेकिन मेरा चेम्बर हिलाने का इरादा नहीं है। वो उदासी से मुस्कुराया था। चाय हो जाए एक साथ।
शाम को मेरे अपार्टमेंट आ जाना, मुझे तुम्हारे साथ चाय पीकर अच्छा लगेगा। प्रोफेसर थॉमस उसे चाय की दावत देकर जा चुके थे, जबकि रोहान उन्हें जाता देख रहा था। उसका जाने को दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन वो प्रोफेसर को इनकार भी नहीं कर सकता था। इस लड़की की शक्ल किसी से तो मिलती है, लेकिन किससे? एलिफ अपने कमरे में बुरी तरह से चक्कर काट रही थी। आज उसने रूहान को बहुत करीब से देखा था। उसे उसके चेहरे में किसी की शबाहत नजर आई थी। ओह गॉड, मुझे याद क्यों नहीं आ रहा? वो परेशान हो गई थी। कोई पहली बार उसके मुकाबले पर आया था। एलिफ को हैरानी हो रही थी। वो लंदन के मेयर की बेटी अपनी ज़ात में बेमिसाल थी। फिर न जाने क्यों वो उस चेहरे को भूल नहीं पा रही थी। अचानक उसके जहन में एक धमाका हुआ था और वो मेज़ पर रखे अपने लैपटॉप की तरफ लपकी। रात के इस पहर काफी ठंड थी। वो प्रोफेसर थॉमस के अपार्टमेंट के बाहर खड़ा था। कोट के कॉलर को खड़ा करके उसने खुद को ठंड से बचाया हुआ था। कुछ देर बाद दरवाजा खुला था। मिस्टर रोहान जबेल, वेलकम। प्रोफेसर थॉमस जैसे उसी का इंतजार कर रहे थे। वो उसे देखकर खुश हुए थे। रोहान ने जैसे ही अंदर कदम रखा, उसे एक गर्म सा एहसास हुआ था। पूरा घर हीटर की गर्माइश से गर्म था। रोहान की हड्डियों को जैसे सुकून मिला था। माफ करना, मैंने दरवाजा देर में खोला। मुलाजिम जा चुका है, मैं खुद चाय का सामान मेज पर लगा रहा था। कोई बात नहीं प्रोफेसर, आपको माजरत करने की ज़रूरत नहीं है। रोहान शर्मिंदा हुआ था। आ जाओ, चाय ठंडी हो जाएगी। प्रोफेसर ने डाइनिंग रूम की तरफ बढ़ते हुए कहा था। रोहान ने इस बात में सर हिलाकर उनकी पैरवी की। तुम अलूर जाते हो क्या सीखने? प्रोफेसर के सवाल पर वो चौंका था। यानी प्रोफेसर थॉमस उस पर नजर रखते थे। हाँ, मैं वहीं से दीनी तालीम हासिल कर रहा हूँ। रोहान ने प्रोफेसर के हाथ से चाय का कप पकड़ते हुए जवाब दिया था। तालीम हासिल कर रहे हो या तालीम दे रहे हो? काफ़ी अच्छा बोल लेते हो तुम भी। मैंने वो वीडियोस देखी हैं जिनमें तुम एक स्कॉलर का काम कर रहे हो। रोहान इस बार सही मायनों में चौंका था। नहीं, मैं स्कॉलर नहीं हूँ। मैं बस अपने मज़हब के बारे में जो लोगों की उलझनें हैं उन्हें दूर करने की कोशिश करता हूँ। रोहान ने चाय का घूंट भरते हुए जवाब दिया था। अच्छी बात है, प्रोफेसर थॉमस ने सोचते हुए कहा था। कितनी ज़बानों पर अबू रखते हो बरखुरदार? वो पूछ रहे थे। कुछ ज़्यादा नहीं, अंग्रेज़ी, उर्दू, फ्रांसीसी जानता हूँ, जबकि अभी अरबी सीख रहा हूँ। रोहान ने सच बताया था। अगर मैं हिस्पानवी ज़बान में तुमसे कुछ सवाल करूँ तो क्या तुम जवाब दे सकोगे? नहीं, रोहान ने उलझते हुए जवाब दिया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि प्रोफेसर ये सब क्यों पूछ रहे थे। हम्म प्रोफेसर अपनी कुर्सी से उठ खड़े हुए थे और बंद खिड़की में जाकर खड़े हो गए थे, जिसके धुंध जमे शीशों से लंदन धुंधला सा दिखाई दे रहा था। अहदल अस्त के बारे में जानते हो? खुदा ने किस जबान में वादा लिया था हर इंसान से? प्रोफेसर के सवाल पर रोहान चौंका था। उसे अब समझ आया था कि वो मुख्तलिफ जबानों का जिक्र क्यों कर रहे थे। ये तो अल्लाह ही जानता है, लेकिन मेरे नाक़िस इल्म के मुताबिक वो गुफ्तगू अरबी में हुई थी। रोहान ने जवाब दिया। क्यों? सवाल हाजिर था। क्योंकि ये अल्लाह के महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान है। इसी ज़बान में आखिरी किताब को नाजिल किया गया था। और बहुत सी रिवायात में आया है कि अरबी ही जन्नत की ज़बान होगी। मैंने पढ़ा है कि मरने के बाद इंसान से अरबी ज़बान में कुछ सवाल किए जाएंगे और अहदल अस के बारे में पूछ कुछ होगी। जिन लोगों को अरबी ज़बान नहीं आई वो क्या करेंगे? प्रोफेसर की बात सुनकर रोहान मुस्कुराया था। वो उनका सवाल समझ चुका था। वो अपनी जगह से उठा और वो प्रोफेसर के बराबर में जाकर खड़ा हो गया था। मुसलमानों का ईमान है और बाद रिवायात में है कि रोज़े क़यामत या कब्र में हिसाब अरबी में होगा। हमारे उस्ताद का ख्याल था कि हमारी ही ज़बान में होगा। सवाल जवाब किसी ज़बान में भी हो, हमें बस उस वक्त के लिए तैयार रहना होगा। रूहान ने कहना शुरू किया। अल्लूर में मेरा एक दोस्त है जो कहता है ये हिसाब किसी ज़बान में होगा ही नहीं। ये सारा मामला ऐसे मफाहिम के दो तरफा अबलाग और मुंतकली से वकू पजीर होगा, जिसे समझने से हम अभी इस जिस्म में रहते हुए कासिर हैं। लेकिन मफाहिम की ये ज़बान कुरान के मुताबिक हम पहले भी इस्तेमाल कर चुके हैं। आपने कुरान में अहद अल की आयत पढ़ी होंगी। ये वो अहद है जो मैंने और आपने अपनी पैदाइश से पहले किया था। तब ना मुझे उर्दू आती थी, ना अंग्रेज़ी, ना अरबी, ना ही आपको पंजाबी, सराइकी, सिंधी वगैरह आती थी। लेकिन फिर भी हमने एक ऐसा अहम तरीन अहद कर लिया जिसका ताल्लुक एक नई दुनिया में जाने जैसे बहुत बड़े फैसले से था। प्रोफेसर ने चौंक कर रूहान को देखा था, जो अपने दोस्त की सोच को हूबहू बहू उसके अल्फाज में बयान कर रहा था। मरते ही हम जो सूरत इख्तियार कर लेंगे, ये वही सूरत होगी जो पैदाइश से पहले वो अहद करते वक्त हमारी शख्सियत का हिस्सा थी। यानी हम जिस्म से वापस उस कैफियत में मुंतकिल हो जाएंगे जो हमारी हकीकी शख्सियत थी। ये हाथ, ये पैर, ये टांगे, ये कान नाक तो मेरे हैं, मैं ये नहीं हूँ।
मैं तो वो हूँ جو جسم سے نکل جاؤں تو یہ جسم لاش کہلاتا ہے۔ میں یہ جسم پہنے ہوئے تو ہوں، یہ میں نہیں ہوں۔ اس جسم سے نکلتے ہی میں پہلے کی طرح انرجی کی زبان اور مفاہیم سمجھنے سمجھانے لگوں گا۔ یعنی مجھے اپنی وہ زبان دوبارہ استعمال کرنا آ جائے گی جو الفاظ کی محتاج نہیں۔ حساب اسی زبان میں ہوگا۔ میرا گمان ہے کہ وہ محسوسات کی زبان ہوگی۔ یہ میرے دوست کا گمان ہے اور میں مانتا ہوں کہ کبھی کبھی کوئی گمان انجانے میں گناہ بھی بن جاتا ہے۔ اس لیے میں اس کی بات سے پوری طرح متفق نہیں۔ اس کے کہنے کا مطلب بس یہ ہے کہ اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، پر شرطیہ کہ آپ متوازن زندگی گزار کر اپنی حقیقی شخصیت میں منتقل ہوئے ہیں۔ وہاں آپ الفاظ کے محتاج نہیں ہوں گے۔ آپ کے احساسات آپ کے حق میں یا آپ کے خلاف گواہ ہوں گے۔ میں نے اپنے دوست کے گمان کو آپ سے اس لیے بیان کیا، اگر آپ دین اسلام پر یقین نہیں رکھتے اور عربی کو نہیں جانتے اور یہ بہانہ بنانے کی کوشش کر رہے کہ آپ کو عربی نہیں آتی اور آپ حساب کتاب سے بچ جائیں گے، تو ایسا سوچنا سراسر بے وقوفی ہے۔ جس زبان میں ہم نے وعدہ کیا تھا اسی زبان میں ہم جواب دہ ہوں گے، چاہے وہ زبان عربی ہو یا کچھ اور۔ ہمیں بس خود کو اس قابل بنانا ہے کہ جب خدا ہمارا نام لے کر ہمیں مخاطب کرے گا تو ہماری زبان نہ لڑکھڑائے، ہمارا دل نہ کانپے، بلکہ خدا کے پکار پر ہم سرشار سے اس کی طرف چلتے جائیں۔ اور جو خدا انسان کو پیدا کر کے دنیا میں بھیج سکتا ہے، جو خدا موت کے بعد انسان کو زندہ کر سکتا ہے، کیا لگتا ہے آپ کو کہ وہ ایک انسان سے عربی میں صاف نہیں لے سکتا؟ وہ صرف کن کہے گا، فیکن ہو جائے گا۔ اگر عربی نہیں آتی تو انسان مشین کی طرح بولنا شروع کر دے گا، اور بے شک اس خدا کے لیے کچھ مشکل نہیں۔ روحان مسکرا کر کہتا کھڑکی سے ہٹا تھا۔ چائے اچھی بنی ہے پروفیسر؟ وہ اب کپ کو میز پر رکھ چکا تھا، جبکہ پروفیسر حیرت و بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گئے تھے۔ انہوں نے تسلیم کیا تھا کہ روحان جبیل سے اس کے دین کے متعلق سوال کر کے نیچا دکھانا ان کے بس کی بات نہیں۔ ایلے آنکھیں پھاڑے اپنے سامنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر ابھرنے والی تصویر کو تک رہی تھی۔ اس کے سامنے روحان جبیل کی تصویر تھی جسے اس نے مختلف زاویوں سے ایڈٹ کیا تھا، کبھی لمبے بال تو کبھی سائڈ کٹ، آئی برو پر لگا ہوا کٹ۔ کافی دیر ایڈیٹنگ کرنے کے بعد وہ کامیاب ٹھہری تھی، اور اب اپنے سامنے موجود تصویر کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی تھی۔ آرجے، وہ زیر لب پر بڑائی تھی۔ ان کے پہلے سیمسٹر کے فائنل پیپر شروع ہو گئے تھے۔ ایلف گہری نظروں سے روحان کا مشاہدہ کر رہی تھی۔ ایلف، یہ دیکھو، یقین نہیں ہوتا، what a man! پیپر کے بعد ایمی اچھلتی کودتی اس کی طرف بڑھی تھی۔ ایلف تو اچانک افتاد پر گڑبڑا ہی گئی تھی۔ ایمی کے ہاتھ میں موبائل تھا جس میں ایک ویڈیو چل رہی تھی، روحان کی ویڈیو، جس میں وہ لاجک سے کچھ سوالات کے جواب دے رہا تھا۔ انبلیویبل! ایمی حیران تھی۔ اوہ، تو وہ مسلم اپنے دین کی تبلیغ کرنے آیا ہے؟ کیا پتہ وہ ایک دہشت گرد ہو جس نے روح بدل لیا ہو؟ ایلف نے دل میں سوچا تھا۔ کہاں گم ہو گئی؟ میں نے کہا تھا نا کہ وہ سب سے الگ ہے۔ دیکھا تم نے؟ اس نے سائنس کی بھی چھٹی کر دی۔ ایمی سرشار سے کہہ رہی تھی، اور ایلف کو کہیں اور متوجہ پا کر آگے بڑھ گئی تھی، جبکہ ایلف ایک بار پھر شدید الجھن کا شکار ہو چکی تھی۔ تو تم انجانے میں ہی صحیح لیکن اس رستے پر نکل پڑے ہو جس کی ہانم نے کبھی خواہش کی تھی۔ فون سے اشام کی آواز ابھر رہی تھی۔ وہ پاکستان گیا ہوا تھا۔ مدیحہ اور ارحم کا سادگی سے نکاح کیا جا رہا تھا۔ روحان اپنے ایگزامز کی وجہ سے نہیں جا پایا تھا۔ یہ رستہ میں نے خود نہیں چنا۔ ایسا لگتا ہے جیسے کوئی ہاتھ پکڑ کر مجھے اس راستے پر لے جا رہا ہو۔ جب کبھی کوئی مشکل آتی ہے تو سامنے ہانم مسکراتی نظر آتی ہے، وہ میری ہمت بڑھاتی ہے اور میں چلتا جاتا ہوں۔ روحان کسی ٹرانس کی کیفیت میں کہہ رہا تھا۔ جب بھی ہانم کا ذکر ہوتا تھا وہ یوں ہی پاگل سے لگنے لگتا تھا۔ مجھے کچھ کام ہے، میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ حشام فون بند کر چکا تھا، جبکہ روحان کی سوچیں ہانم کے گرد بھٹک رہی تھیں۔ ان کا آخری پیپر تھا، وائبہ چل رہا تھا۔ ان دنوں ایلف بری طرح سے پریشان تھی۔ وہ جتنا روحان سے چھٹکارا چاہتی تھی، اس کی کوئی نہ کوئی بات ایلف کو متوجہ کر لیتی تھی۔ اس کی ذات کے بہت سے پہلو تھے جنہیں وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ ابھی وائوا کے دوران وہ 5 میں سے ایک سوال کا بے دھیانی میں غلط جواب دے چکی تھی۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ روحان اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ اسے وہ الجھی الجھی نظر آئی تھی۔ وہ ایک زندہ دل لڑکی تھی جو سچ بولتی تھی اور ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہتی تھی۔ اب روحان کی باری تھی۔ پہلے 3 سوالوں کے وہ درست جواب دے چکا تھا۔ ایلف کا رنگ فک ہوا تھا۔ اسے پہلی بار ہارنے کا خوف ہوا تھا۔ وہ ڈر گئی تھی۔ روحان نے اس کے چہرے پر خوف محسوس کیا تھا۔ وہ لندن کے میئر کی بیٹی تھی۔ اس کا باپ ایک بڑی شخصیت کا مالک تھا، اور یہ جو بڑی شخصیات کے بچے ہوتے ہیں انہیں عام بچوں کے مقابلے میں اپنے ماں باپ کی نظروں میں کچھ بننے کے لیے بہت محنت کرنا پڑتی ہے۔ چونکہ ماں باپ خود کامیاب ہوتے ہیں، ان کے نزدیک بچوں کی چھوٹی چھوٹی کامیابیاں کچھ خاص اہمیت نہیں رکھتی۔
ایسے بچے بہت سی محرومیوں کا شکار رہ جاتے ہیں۔ وہ اگر ٹاپ کرتے ہیں تو ان کے ماں باپ عام ماں باپ کی طرح جو کہ اپنے بچوں کی ایسی کامیابی پر پھولے نہیں سماتے، جھٹ سے انہیں گلے نہیں لگا لیتے، بلکہ ایسے بچوں کو اپنا آپ بنوانے کے لیے، اپنی شخصیت بنانے کے لیے بہت جان لگانی پڑتی ہے۔ اور ایسی ہی ایک زندگی ایلف جی رہی تھی۔ وہ سالوں سے ٹاپ کر رہی تھی اور اپنا ایک نام بنانے میں کامیاب بھی ہو گئی تھی، لیکن اب روحان جبیل کے آنے سے وہ مٹتا محسوس ہو رہا تھا، اور اسی دکھ میں روحان نے ایلف کو گھلتے پایا تھا۔ سر جسٹن نے اسے چوتھا سوال پوچھا تھا، اور روحان ایلف سے نظریں ہٹا کر کچھ سوچ رہا تھا، اور پھر جب اسے جواب دیا تو پروفیسر حیران رہ گیا تھا۔ جواب غلط تھا۔ ایلف کے تنے ہوئے کندھے ایک دم ڈھیلے پڑے تھے، اس کے چہرے پر سکون پھیل گیا تھا۔ لیکن اگلے سوال کا جواب بھی غلط دینے پر ایلف چونکی تھی۔ وہ حیرت سے روحان کو دیکھ رہی تھی، جس کے چہرے پر گہرا سکون چھایا تھا۔ پروفیسر بے یقینی سے کبھی روحان تو کبھی ایلف کو دیکھ رہے تھے۔ کلاس ختم ہو چکی تھی، وہ باہر نکل چکا تھا۔ ایلف نے کچھ دیر اسے جاتے دیکھا تھا اور پھر کرنٹ کھا کر اس کے پیچھے لپکی تھی۔ وہ جان گئی تھی سوال اتنے مشکل نہیں تھے جن کا روحان جبیل کو جواب نہیں آتا۔ پھر اس نے غلط جواب کیوں دیا تھا؟ وہ حیران تھی اور اسے کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ رکو مسٹر! وہ ہانفتی اس تک پہنچی تھی۔ روحان کے قدم رک گئے تھے۔ روحان جبیل نام ہے میرا، وہ کہہ کر آگے بڑھا تھا۔ روحان جبیل یا پھر آر جے؟ ایلف نے گویا دھماکہ کیا تھا۔ روحان کے قدم ساکت ہوئے تھے اور پھر وہ کرنٹ کھا کر پلٹا تھا۔ ایلف اپنے دونوں گھٹنوں پر ہاتھ رکھے جھکی ہوئی تھی۔ وہ اپنا تنفس بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ روحان نے ایک پل میں اپنے چہرے کے تاثرات کو نارمل کیا تھا۔ کون آر جے؟ وہ اب حیرانی سے پوچھ رہا تھا۔ ایلف سیدھی ہوئی۔ وہ سیاہ اور پیلے رنگ کے مغربی کپڑوں میں ملبوس تھی۔ بالوں کی اونچی پونی ٹیل کیے وہ ایم فل کی نہیں بلکہ کالج کی اسٹوڈنٹ لگ رہی تھی۔ وہی روحان جبیل عرف آر جے، ایک پاکستانی سنگر جس کے پاکستان سے زیادہ یورپ میں فین ہیں۔ ایلف نے روحان کے چہرے کے تاثرات کو جانچتے ہوئے کہا تھا۔ وہ میں نے سنا ہے مر چکا ہے، روحان نے مصنوعی افسوس کرتے ہوئے کہا۔ مر چکا ہے یا روح بدل لیا ہے؟ وہ کاٹدار لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ روحان نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اس نے ایک نظر ایلف کو دیکھا، کندھے اچکائے اور پھر واپسی کے لیے قدم بڑھائے۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ وہ کچھ دور تک چلا تھا جب اسے ایلف کی چلانے کی آواز آئی تھی۔ کیا کر دیا ہے اب میں نے؟ وہ بالکل اس انداز میں پوچھ رہا تھا جس میں کبھی سید حویلی کے افراد اس کا نام سن کر کہتے تھے کہ اب کیا کر دیا آر جے نے؟ تم نے دو سوالوں کے غلط جواب کیوں دیے؟ ایلف اپنی جگہ پر کھڑی پوچھ رہی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ روحان نے جان بوجھ کر دو سوالوں کے غلط جواب دے کر اپنی پرسنٹیج کو نیچے گرایا تھا، لیکن وہ حیران تھی اس نے ایسا کیوں کیا تھا۔ مجھے نہیں آتے تھے اس لیے، وہ اب عام سے لہجے میں بتا رہا تھا۔ جھوٹ، سراسر جھوٹ! مسٹر روحان جبیل کو کسی سوال کا جواب نہ آتا ہو، ایسا ہو نہیں سکتا۔ وہ انجانے میں ہی صحیح لیکن اس کی تعریف کر گئی تھی۔ روحان کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ روحان جبیل کی اتنی مجال کہ وہ چیمبر پر راج کرنے والی لڑکی کا مقابلہ کرے یا اسے ہرائے؟ وہ اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ مجھ پر ترس کھا کر اچھا بننا چاہتے ہو؟ وہ تیکھے لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ جو باتیں اور چیزیں تمہارے لیے اہمیت کی حامل ہیں مجھے ان میں دلچسپی نہیں۔ میں یہاں مقابلہ کرنے نہیں آیا۔ اس کا لہجہ سنجیدہ تھا لیکن لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ وہ کہہ کر رکا نہیں تھا۔ ایلف حیرانی سے اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ وہ جانے کون تھا، کیا تھا، کیوں تھا، وہ نہیں جانتی تھی، لیکن وہ عجیب و غریب تھا۔ وہ پروفیسر جسٹن کی لیب میں تھا۔ یہ ایک جدید طرز کی بہت بڑی لیبارٹری تھی۔ ان کے پہلے سیمسٹر کا رزلٹ آ چکا تھا اور ہمیشہ کی طرح ایلف ٹاپر تھی۔ تم نے جان بوجھ کر خود کو ہرایا، ایسا کیوں؟ پروفیسر جسٹن پوچھ رہے تھے۔ جیتنے کا شوق نہیں رہا اب مجھے، وہ لیب پر نظر دوڑاتے ہوئے بتا رہا تھا۔ لیکن تمہیں جیتنا چاہیے تھا، پروفیسر جسٹن کہہ رہے تھے۔ آپ کی لیب بہت کمال کی ہے، مجھے لگتا ہے آپ کے ساتھ کام کر کے میں بہت کچھ سیکھ پاؤں گا۔ وہ بات بدل گیا تھا۔ ہاں، میں تمہیں اس لیے یہاں لایا ہوں۔ وراثتی بیماریاں جو کہ ناقابل علاج ہیں، ان کا علاج دریافت کرنے میں تم میری مدد کرو گے۔ پروفیسر جسٹن کو جیسے یاد آیا تھا۔ مجھے اچھا لگے گا اگر میں اب نارمل بچوں کے لیے کچھ ایسا کر سکوں کہ وہ نارمل زندگی گزار سکیں۔ روحان کے ارادے اچھے تھے۔ ویری گڈ! پروفیسر جسٹن اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے بولے تھے اور لیب کے دوسرے حصے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ تھینک یو مسٹر آر جے، لیکن مجھے پہلی بار جیت کر اچھا نہیں لگ رہا کیونکہ میں جانتی ہوں یہ ایلف کی نہیں آر جے کی جیت ہے۔ ایلف اسے ڈپارٹمنٹ میں ملی تھی۔ کیا مجھے لکھ کر دینا پڑے گا کہ میں آر جے نہیں ہوں؟ وہ خفگی سے بولا تھا۔ ایلف کو اس کا خفا ہونا اچھا لگا تھا۔
तुम चाहे लिख कर दे दो, लेकिन एलिफ जानती है कि तुम आरजे हो। वो पूरे यकीन से कह रही थी। रोहान ने गहरी नज़रों से एलिफ को देखा था। लेकिन तुम फिक्र मत करो, मुझे आरजे पसंद था और मैं लोगों को नहीं बताऊंगी कि तुम आरजे हो। वो इसलिए कि लोग पहले ही रोहान जबेल से बहुत मुतासिर हैं। अगर मैंने ये राज खोल दिया कि रोहान जबेल ही आरजे है तो हर तरफ रोहान जबेल होगा। एलिफ को गुम होना पड़ेगा और मैं ऐसा नहीं चाहती। बात के आखिर पर एलिफ के मुंह के जाविये बिगड़े थे। एलिफ की बात सुनकर रोहान बेसाख्ता हंस दिया था। तुम क्रेजी हो एलिफ, वो हंसते हुए कह रहा था। एलिफ ने महसूस किया था होंठों पर मुस्कुराहट के बावजूद उसकी आंखों में नमी थी। मुझे कुछ काम है, फिर मिलते हैं, वो मुस्कुराकर कहता जा चुका था। जादूगर, एलिफ के लबों से फिसला था। सारे स्टूडेंट्स एक बार फिर चैम्बर में मौजूद थे। आज का मौजू साइंस और टेक्नोलॉजी था। सदर एल्बस अपनी ऊंची सदारती कुर्सी पर विराजमान साइंस के पैरोकार जो स्टूडेंट्स थे उनकी तहकीकात को सराह रहे थे। मुझे लगता है कि जो लोग मज़हब को ज़्यादा अहमियत देते हैं उन्हें ये बात ज़हन नशीनी कर लेनी चाहिए कि मज़हब कुछ भी नहीं, जो कुछ है बस साइंस है। साइंस के करिश्मात पर तकरीर करने वाले लड़के ने अपने राय का इजहार किया था। यकीनन वो एक मुल्हिद था। मुदाखलत करने पर माजरत, लेकिन मैं इस बात से मुत्तफिक नहीं हूँ। दूसरी जानब से रूहान उठा था। वो इन स्टूडेंट्स की कतार में बैठा था जो मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे मिस्टर जबेल? सदर एल्बस ने रूहान को पहचान लिया था। वो उनकी यूनिवर्सिटी में सबसे ख़ास स्टूडेंट था। मेरे दोस्त ने जो मज़हब के बारे में कहा कि मज़हब कुछ नहीं, लेकिन मैं कहता हूँ कि मज़हब बहुत कुछ है। रूहान ने उस लड़की की जानिब इशारा करते हुए कहा था। मैं ठीक कह रहा हूँ, साइंस के मुकाबले में मज़हब कुछ भी नहीं है। आप देख सकते हैं माय लॉर्ड कि साइंस रोज़ बरोज़ तरक्की कर रही है, जबकि मज़हब रुका हुआ है, अपनी पुरानी और बोसीदा तालीमात को रखे हुए है। मज़हब में कोई तरक्की नहीं हो रही। लड़के ने अपना बयान दिया था। सदर एल्बस ने उसकी बात से इत्तफाक करते हुए सर इस बात में हिलाया था। आप क्या कहते हैं इस बारे में? अब वो रूहान से पूछ रहे थे। लड़के की बात सुनकर रूहान के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी थी। उसे मुस्कुराता देखकर उस लड़की की तेवरी चढ़ी। क्या मतलब है तुम्हारा और कौन से मुल्क से हो तुम? वो अब रूहान से पूछ रहा था। लहजा कारदार था। मैं पाकिस्तानी मुसलमान हूँ, रूहान ने फख्र से बताया। ब्लडी टेररिस्ट। रूहान उस लड़की की सरगोशी को उसके लबों की हरकत से सुन चुका था। मेरे दोस्त का कहना है कि मज़हब रुका है जबकि साइंस मुतहरिक है, रोज़ नई नई इजादात कर रही है। लेकिन मज़हब के पास पुरानी तालीमात हैं। आप ठीक कह रहे हैं मेरे दोस्त, तमाम मज़ाहिब साकिन हैं सिवाय इस्लाम के। लेकिन इस्लाम की तालीमात में कोई तब्दीली नहीं आई, बल्कि 1400 साल से वो अपनी तालीमात को लिए हुए है। रूहान बोल रहा था जबकि रोनाल्ड, एमी, एलिफ और बाकी सदर समेत तमाम स्टूडेंट्स और प्रोफेसर उसे दुम साधे सुन रहे थे। मेरा आपसे एक सवाल है। आप लंदन में रहते हैं, इंग्लैंड में एक तरक्की याफ्ता मुल्क है, दुरुस्त कहा ना मैंने? जबकि मैं पाकिस्तान से हूँ जो कि तरक्की पजीर मुल्क है। वो सवालिया अंदाज लिए पूछ रहा था। क्या आप बताएंगे कि तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर में क्या फ़र्क है? यकीनन आप कहेंगे कि तरक्की याफ्ता ममालिक वो हैं जो तरक्की कर चुके हैं, जो माशी लिहाज से मजबूत हैं, जो तालीम के लिहाज से आगे हैं, यानी जो हर तरह से मुकम्मल हैं। हाँ, ऐसा ही है, लड़के ने उलझे हुए लहजे में कहा था। उसे रूहान की बातों की समझ नहीं आ रही थी। मेरा मुल्क एक तरक्की पजीर मुल्क है, वो आहिस्ता आहिस्ता तरक्की कर रहा है। इसमें बहुत सी चीज़ों की कमी है, जबकि इंग्लैंड में ऐसा नहीं है। अब आपने कहा कि साइंस तरक्की कर रही है तो इसका मतलब हुआ वो मुकम्मल नहीं हुई। इसमें कमी है, इसलिए वो तरक्की कर रही है, जबकि मजहब मुकम्मल हो चुका है, यानी वो तरक्की याफ्ता है, इसलिए आपको साकिन लगता है। रूहान की बात सुनकर एक पल के लिए चैम्बर के सारे लोग जैसे सकते में चले गए थे। अगर आप दुनिया में सबसे ऊंचे मुकाम पर जाना चाहें तो कहाँ जाएंगे? ज़मीन की बात कर रहा हूँ, खला की नहीं। रूहान का एक और सवाल मौजूद था। माउंट एवरेस्ट, क्योंकि वो ज़मीन पर सबसे ऊंचा मुकाम है, लड़के ने जवाब दिया था। बिल्कुल, माउंट एवरेस्ट। जो चीज़ चोटी पर पहुंच जाए वो उससे ऊपर कहाँ जाएगी? वो और क्या तरक्की करेगी? आप माउंट एवरेस्ट पर जाने के बाद कहाँ जाएंगे? क्योंकि ज़मीन पर उससे ऊंचा मुकाम कोई नहीं है। यकीनन आप रुक जाएंगे। तो मेरे अजीज, हमारा मज़हब चोटी पर पहुंच चुका है। जब वो मुकम्मल हो चुका है तो क्या तरक्की करेगा? तरक्की वो करता है जिसमें कुछ कमी हो। साइंस मुकम्मल नहीं हुई इसलिए तरक्की कर रही है, जबकि ये मज़हब मुकम्मल हो चुका है, इसलिए आपको साकिन लगता है। रूहान खामोश हो चुका था। चैम्बर में कुछ देर खामोशी छाई रही थी और फिर सबसे पहले ताली एमी ने बजाई थी। उसके बाद चैम्बर तालियों की आवाज़ से गूंज उठा था। लेकिन तालीमात तो पुरानी है ना, खासतौर पर तुम्हारे मज़हब की, जिसमें औरत को बांदी बनाकर रखा जाता है। वो लड़का अब तनफ्फुर से कह रहा था। यकीनन इस्लाम के मुतालिक आपका इल्म बहुत कम है।
جو حقوق مغرب نے عورت کو پچھلی صدی میں دیے وہ اسلام 1400 سال پہلے عورت کو دے چکا ہے۔ روحان نے پرسکون سے لہجے میں جواب دیا تھا، تم کچھ بھی کہو، مذہب سائنس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ سائنس اور مذہب دو الگ اور الٹ چیزیں ہیں۔ کیا آپ اپنی بات کو تفصیل سے بیان کریں گے کہ مذہب سائنس کا مقابلہ کیوں نہیں کر سکتا؟ روحان پوچھ رہا تھا۔ مذہب کہتا ہے کہ دنیا خدا نے بنائی، جبکہ سائنس بگ بینگ کی تھیوری پیش کر چکی ہے۔ یہ دنیا ایک دھماکے سے وجود میں آئی تھی۔ یہ جو آپ نے گھڑی پہنی ہے، کیا یہ خود بخود بن گئی ہے؟ روحان نے سوال کیا۔ نہیں۔ تو کیا آپ کی عقل اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ ایک گھڑی تو خود بن نہیں سکتی؟ پوری دنیا کا نظام کیسے خود بخود چل رہا ہے؟ اور رہی بات بگ بینگ کی، کیا آپ بتائیں گے بگ بینگ کی تھیوری کب پیش ہوئی اور سائنسدان کو نوبل انعام کب ملا؟ وہ ایک ساتھ دو سوال کر رہا تھا۔ آئی تھنک ان 1973، لڑکے نے کچھ سوچتے ہوئے بتایا۔ درست فرمایا، یہی کوئی تقریباً 40-50 سال پہلے۔ لیکن ہماری مذہبی کتاب قرآن پاک میں یہ بات 1400 سال پہلے بتا دی گئی تھی۔ قرآن پاک میں سورہ انبیاء آیت میں نمبر 30 میں لکھا ہے کہ کیا منکروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین جڑے ہوئے تھے، پھر ہم نے انہیں جدا جدا کر دیا اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا؟ کیا پھر بھی یقین نہیں کرتے؟ اسے رویت عینی نہیں، رویت قلبی مراد ہے۔ یعنی کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا یا انہوں نے جانا نہیں؟ رتق کے معنی بند کے اور فتق کے معنی پھاڑنے، کھولنے اور الگ الگ کرنے کے ہیں۔ یعنی آسمان و زمین ابتدائے امر ہیں، باہم ملے ہوئے اور ایک دوسرے کے ساتھ پیوست ہے۔ ہم نے ان کو ایک دوسرے سے الگ کیا، آسمانوں کو اوپر کر دیا جس سے بارش برستی ہے، اور زمین کو اپنی جگہ پر رہنے دیا تاہم وہ پیداوار کے قابل ہو گئی۔ اس سے مراد اگر بارش اور چشموں کا پانی ہے تب بھی واضح ہے کہ اس کی رویدگی ہوتی ہے اور ہر ذی روح کو حیات نو ملتی ہے، اور اگر مراد نطفہ ہے تو اس میں بھی کوئی اشکال نہیں کہ ہر زندہ چیز کے وجود کے باعث وہ قطرہ آب ہے جو نر کے پیٹ کی ہڈیوں سے نکلتا اور مادہ کے رحم میں جا کر قرار پکڑتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو آپ جانیں گے یہ آیت بگ بینگ کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے۔ زمین و آسمان کو پھاڑ کر الگ الگ کیا گیا، یقیناً ایک دھماکہ ہوا ہوگا جو نہ آپ نے دیکھا اور نہ میں نے۔ سائنس جو باتیں آج کہہ رہی ہے وہ ہماری مذہبی کتاب 1400 سال پہلے بتا چکی ہے۔ تو میرے عزیز دوست، آپ کو مان لینا چاہیے کہ مذہب صدیوں پہلے مکمل ہو چکا ہے، وہ پوری ترقی کر چکا ہے، جبکہ سائنس نامکمل ہے۔ اسی لیے آج وہ انکشافات کر رہی ہے جو ہمارے مذہب نے صدیوں پہلے کر دیے تھے۔ روحان جبل ایک ملحد کو اس کے الفاظ سے مات دے چکا تھا۔ ڈیسک پر تالی بجانے کی آواز ایک بار پھر سے گونج گئی تھی۔ تم نے کمال کر دیا مسٹر روحان جبیل، میں حیران ہوں، تم نے یہ سب کہاں سے سیکھا ہے؟ چیمبر کے باہر ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے اسے ایمی ملی تھی۔ میں جانتی تھی تم آج بھی کوئی دھماکہ کرنے والے ہو اور تم نے کر دیا۔ پراؤڈ آف یو مین۔ وہ دل سے خوش تھی۔ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن جب اس نے مذہب کا سائنس سے مقابلہ کیا تو مجھے بولنا پڑا، وہ عام سے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ خیر یہ سب چھوڑو، تم آ رہے ہو نا؟ ایلف نے ٹاپ کرنے کی خوشی میں پوری کلاس کو ٹریٹ دی ہے، تم آؤ گے نا؟ وہ روحان سے ایسے بات کرتی تھی جیسے وہ اس کا بچپن کا دوست تھا۔ روحان کی نظر تب اچانک اپنے گروپ کے ساتھ کھڑی ایلف پہ پڑی تھی جو انہیں ہی دیکھ رہی تھی، اور اس کی آنکھوں میں عجیب سا تاثر تھا۔ نہیں، مجھے ابھی تک دعوت نہیں دی گئی، روحان نے ایلف کی طرف سے رخ پھیرتے ہوئے کہا۔ کیا واقعی؟ مجھے لگا تھا ایلف سب سے پہلے تمہیں انوائٹ کرے گی، ایمی الجھن زدہ سے کہہ رہی تھی۔ خیر وہ تمہیں ضرور بلائے گی، میرا باسکٹ بال کا میچ ہے، میں ادھر پریکٹس کر لوں، پھر ملتے ہیں۔ یاد آنے پر ایمی اسے کہتی گراؤنڈ کی طرف لپکی تھی۔ وہ بہت اچھی کھلاڑی تھی، جبکہ روحان وہاں سے کیفے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اسے بھوک لگی تھی، وہ کچھ کھانا چاہتا تھا۔ کیا میں یہاں بیٹھ سکتی ہوں؟ وہ ایک میز پر اکیلا بیٹھا چائے پی رہا تھا جب ایلف وہاں آئی۔ ضرور، یونیورسٹی ایلف کی ہے، وہ جہاں چاہے بیٹھ سکتی ہے۔ طنز کر رہے ہو؟ وہ خفا ہوئی۔ نہیں، میری اتنی مجال، وہ ڈرنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا تھا، جبکہ ایلف اس کی بات سن کر مسکرا دی تھی۔ باتیں اچھی کرتے ہو، تمہارے چیمبر کے ساتھ ساتھ تم نے بہت سے لوگوں کی عقیدے کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ سچ سچ بتاؤ، تم لندن کس مقصد سے آئے ہو؟ کہیں تم دہشت گرد تو نہیں ہو؟ تمہیں ایسا لگتا ہے؟ ہاں، کیونکہ جس قدر تم مذہبی ہو اور اپنے مذہب کا پرچار کر رہے ہو، اس سے تو تم ایک دہشت گرد لگتے ہو۔ ایلف کا اشارہ یقیناً النور کی طرف تھا جسے روحان سمجھ گیا تھا۔ وہ اس کی بات سن کر ہنس دیا تھا، اذیت سے بھرپور ہنسی۔ کمال تھا، جب وہ پاکستان میں تھا تو ایک ملحد تھا، اس کا کوئی مذہب نہیں تھا۔ لوگ لادین کہتے تھے۔ اب جب وہ لندن آیا تھا اور دین کو اپنایا تھا، لوگ اسے دہشت گرد سمجھ رہے تھے۔ وہ کبھی نارمل نہیں رہا تھا اور نہ لوگوں نے سمجھا تھا، شاید اسے نارمل بنایا ہی نہیں گیا تھا۔ کیا واقعی تمہاری مذہبی کتاب اتنی دلچسپ ہے؟
उसे खामोश देखकर एलिफ ने पूछा था, हमारा तो पूरा मज़हब ही बहुत दिलचस्प है, यकीन नहीं आता तो मुताला करके देख लो। मैं ज़रूर करूँगी, मुझे पहली बार जेनेटिक्स से ज़्यादा कोई और चीज़ दिलचस्प लगी है। मैं ज़रूर करूँगी मुताला, एलिफ ने सर हिलाते हुए कहा था। खैर, मैं तुम्हें इनवाइट करने आई हूँ, मैं एक छोटी सी ट्रीट दे रही हूँ। पूरी क्लास मेरे घर मधु होगी, मुझे उम्मीद है तुम ज़रूर आओगी। एलिफ उसे अपने घर का पता बता चुकी थी, जिस पर रोहान मुस्कुरा दिया था। ये तो उसका टाउन था, और उसी लाइन में एलिफ का घर था जहाँ वो सबील के साथ रहता था। और नूर में एक ईसाई लड़का आया था जो इस्लाम कबूल करना चाहता था। लेकिन उससे पहले उसके कुछ सवाल थे जिनके जवाब वो रूहान जबेल से जानना चाहता था। और रूहान जबेल दिलो जान से हाजिर था। क्या इस्लाम तशद्दुद और खून रेज़ी की दावत देता है? क्या इस्लाम तशद्दुद और खून रेज़ी की और हज़मियत को फ़रोग़ देता है? इसलिए कुरान कहता है कि मुसलमानों को चाहिए कि वो जहाँ कहीं कुफ़ार को पाएं उन्हें कत्ल कर दें। लड़के ने बहुत अहम सवाल उठाया था। कुरान करीम से बाज़ मख़सूस आयात का गलत तौर पर इसलिए हवाला दिया जाता है कि इस गलत तस्वर को कायम रखा जा सके कि इस्लाम तशद्दुद की हिमायत करता है और अपने पैरोकारों पर जोर देता है कि वो दायरा इस्लाम से बाहर रहने वालों को कत्ल कर दें। आयत जिसका हवाला गलत दिया जाता है, सूरह तौबा की मंदरजा झेल आयत का इस्लाम के नाकदीन अक्सर हवाला देते हैं ताकि ये ज़ाहिर किया जा सके कि इस्लाम तशद्दुद, खून रेज़ी और वहशत को फ़रोग़ देता है। तुम मुशरिकों को जहाँ कहीं पाओ उन्हें कत्ल कर दो। दर हकीकत नाकदीन इस्लाम इस आयत का हवाला सियाको सबाक से हटकर देते हैं। आयत के सियाको सबाक को समझने के लिए ज़रूरी है कि इस सूरत का मुतालिया आयत नंबर 1 से शुरू किया जाए। इस आयत में इरशाद होता है कि मुसलमान और मुशरिकीन के दरमियान जो मुआहिदात अमन हुए थे, इनसे बरात का ऐलान किया जाता है। इस बरात मुआहिदात की मनसूखी से अरब में शिर्क और मुशरिकीन का वजूद अमलन खिलाफ कानून हो गया, क्योंकि मुल्क का गालिब हिस्सा इस्लाम के ज़ेर हुक्म आ चुका था। उनके लिए इसके सिवा कोई चाराकार बाकी न रहा कि या तो लड़ने पर तैयार हो जाएं या मुल्क छोड़कर निकल जाएं, या फिर अपने आप को इस्लामी हुकूमत की नज़्म ज़ब्त में दे दें। मुशरिकीन को अपना रवैया बदलने के लिए 4 माह का वक्त दिया गया। इरशाद इलाही हुआ, बस जब हुर्मत दी गई मोहलत वाले महीने गुजर जाएं तो तुम मुशरिकीन को जहाँ कहीं पाओ कत्ल कर दो और उनको पकड़ लो और घेरो और हर घात में उनकी ताक में बैठो। फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात देने लगें तो उनका रास्ता छोड़ दो। बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और रहम करने वाला है। मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूँ। रूहान नर्म लहजे में बोल रहा था। हम सब जानते हैं कि ये वक्त था अमेरिका वैद रियासत नाम पर बरसरे पैकार था। फर्ज कीजिए कि सदर अमेरिका या अमेरिकी जर्नैल ने जंग के दौरान में अमेरिकी सिपाहियों से कहा, जहाँ कहीं वियतनामियों को पाओ उन्हें हलाक कर दो। इसका हवाला देते हुए अगर आज मैं सयाको सबाक से हटकर ये कहूँ कि अमेरिकी सदर जर्नैल ने कहा था कि जहाँ कहीं वियतनामियों को पाओ उन्हें कत्ल कर दो, तो यूँ मालूम होगा कि मैं किसी कसाई का जिक्र कर रहा हूँ। लेकिन अगर मैं इसकी यही बात सही सयाको सबाक में बयान करूँ तो ये बात मंतकी मालूम होगी, क्योंकि वह दरअसल जंग की हालात में अपनी सिपाह का हौसला बढ़ाने के लिए एक हंगामी हुक्म दे रहा था कि दुश्मन को जहाँ कहीं पाओ ख़त्म कर दो। हालत जंग होने के बाद ये हुक्म साकित हो गया। हालत जंग का हुक्म इसी तरह सूरह तौबा की आयत नंबर 5 में इरशाद हुआ कि तुम मुशरिकों को जहाँ कहीं पाओ उन्हें कत्ल कर दो। ये हुक्म जंग के हालात में नाजिल हुआ और उसका मकसद मुस्लिम सिपाह का हौसला बढ़ाना था। कुरान करीम दर हकीकत मुसलमान सिपाहियों को तलकीन कर रहा है कि वो खौफजदा न हो और जहाँ कहीं दुश्मनों से सामना हो उन्हें कत्ल कर दें। अरुण शौरी की फरेबकारी। अरुण शौरी भारत में इस्लाम की शदीद नाकदों में से है। उसने भी अपनी किताब फतावा की दुनिया के सफ़ा 572 पर सूरह तौबा की आयत नंबर 5 का हवाला दिया है। आयत नंबर 5 का हवाला देने के बाद वो दफतन 7वीं आयत पर आ जाता है। यहाँ हर माकूल आदमी ये महसूस करता है कि उसने जानबूझकर आयत नंबर 6 से गुरेज किया। कुरान से जवाब। सूरह तौबा की आयत नंबर 6 इस इल्ज़ाम का शाफी जवाब देती है कि इस्लाम नाउज़ुबिल्लाह तशद्दुद, बहीमत और खून रेज़ी को फ़रोग़ देता है। इरशाद बारी ताला है, ए नबी, अगर कोई मुशरिक आपसे पनाह मांगे तो उसे पनाह दीजिए ताकि वो अल्लाह का कलाम सुन सके। फिर उसे उसकी अमन की जगह पहुंचा दीजिए। ये रियायत इसलिए है कि बेशक वो लोग इल्म नहीं रखते। कुरान करीम ना सिर्फ ये कहता है कि अगर कोई मुशरिक हालत जंग में पनाह तलब करे तो उसे पनाह दी जाए, बल्कि ये हुक्म देता है कि उसे महफूज मकाम पर पहुंचा दिया जाए। हो सकता है कि मौजूद बैन अवी मंजर नामे में एक रहम दिल और अमन पसंद जर्नल जंग के दौरान में दुश्मन के सिपाहियों को अमन तलब करने पर आज़ादाना जाने दे। लेकिन कौन ऐसा फौजी जर्नैल होगा जो अपने सिपाहियों से ये कह सके कि अगर दौरान जंग दुश्मन के सिपाही अमन के तलबगार हों तो उन्हें ना सिर्फ ये कहकर रिहा कर दो बल्कि महफूज मुकाम पर पहुंचा भी दो। इसलिए जब कोई शख्स कुरान की किसी आयत का हवाला दे तो उसके आयत के सियाको सबा को देख लेना चाहिए। वो पहला दिन था जब किसी मुशरिक ने रूहान जबेल के सामने कलमा पढ़ा था। रूहान का रुआं रुआं खुदा का मशकूर था। उसे आज से पहले इतना सुकून कभी महसूस नहीं हुआ था जितना आज हुआ था। उसे कैसी कैसी नेमतों से नवाज दिया गया था। हैरान था वो।
تو اسی پوائنٹ پہ آج کی ایپیسوڈ کرتے ہیں ختم۔ آگے بھی اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کریں گے۔ امید کرتی ہوں کہ ابھی تک اسٹوری آپ کو پسند آ رہی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آئندہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے ہنستے رہیے گا، مسکراتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔